बैरिस्टर साहब एक फ़ायदा है उस जगह का कि अप्रोच इस तरह से बेहतर हो सकती है कि रिंग रोड के बिल्कुल पास है। हाँ जी, तो रिंग रोड के से ये तो आपको फ़ायदा हो सकता है कि जो लोग अगर लाहौर से भी आना चाहें तो रिंग रोड ने लाहौर में सफ़र बड़ा आसान कर दिया, बहुत कर दिया जी, बिल्कुल। मगर डिपेंड करते हैं कि रिंग रोड की एक्सेस दें, रिंग रोड उस तरह से खुली रहे, मतलब उसमें कंटेनर वगैरह ना रखें, लाहौर के अंदर उस तरह चलें। फिरोजपुर रोड समझ आती है कि शहर के अंदर कोई डाइवर्जन्स कर दें, ये वो उस तरह वो एक्सेस दें तो बिल्कुल लोग पैदल भी चल के उस जगह पहुँच जाएंगे। अगर रिंग रोड से आप देखें तो वॉक 3-3.5 किलोमीटर की ये एक दिन में साउंड सिस्टम, स्टेज, लाइट्स, ये चलें लाइट्स अगर हम ना भी समझें कि चलें भी दिन के टाइम में हो जाएगा, बिल्कुल, तो इवन देन काफ़ी अरेंजमेंट्स होते हैं जो चाहिए होते हैं, पार्किंग, वॉशरूम, सब कुछ। ये कैसे मैनेज होगा? देखें केपीके वाले अपने कंटेनर के साथ चल रहे हैं, अगर हमें इतना टाइम ना मिला तो उनका तो कंटेनर है ही, साउंड सिस्टम हम वैसे ही साथ लेके चलते हैं, तो वो इंशाल्लाह ताला। देखिए इन चीज़ में पीटीआई एक्सपर्ट हो चुकी है, मतलब ये जितने जलसे वाली ये जिद्दत लाई पीटीआई है, मतलब हर तरह की इनोवेशन लाई है, तो ये इंशाल्लाह ताला इसके लिए कोई मसला नहीं। लेकिन आपको लगता है कि रुकावटें फिर भी होंगी और कोई क्रैकडाउन का खदशा रहेगा? क्योंकि इस्लामाबाद में भी इजाज़त दे दी गई थी लेकिन फिर भी कंटेनर्स लगा के रास्ते बंद किए। देखिए इमरान भाई ने जैसे बात की ना कि इन्होंने प्रोक्लेम ऑफेंडर्स पकड़ने हैं 3700। देखिए जहाँ जो है ना लाखों का मजमा आ जाएगा, उसमें से 3700 पकड़ भी लेंगे, कर लेंगे, उससे डीमोरलाइज नहीं पीटीआई होने लगी। पीटीआई बहुत आगे की तैयार, जो खान साहब ने इनकी वर्कर्स की ट्रेनिंग की है ना, ये एक डिफरेंट लेवल पे कर दी है। अब मतलब वो अपना मतलब एक फ़र्ज समझ के लोग निकलते हैं और वो समझते हैं जैसे कोई कर्ज उतारना है, वो एक कर्ज उतारने आ रहे हैं, तो लोग आएंगे इंशाल्लाह। अच्छा बैरिस्टर साहब ये फरमाइएगा कि आपने अभी जिक्र किया कि खान साहब ने जो इनकी ट्रेनिंग की है, बड़ी माज़रत के साथ मैं ज़ाती तौर पर तो ये समझता हूँ कि खान साहब ने तो ट्रेनिंग कोई नहीं की, इनकी तो सारी ट्रेनिंग मीडिया ने की है। आप लोगों को जितना मीडिया ने सपोर्ट किया, वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, वो सोशल मीडिया हो, इवन आप 8 फरवरी की जिस इलेक्शन की भी बार बार बात करते हैं, उसमें भी आप देखें कि वो तो इलेक्शन आपने लड़ा ही सारा सोशल मीडिया के जोर पे। अगर सोशल मीडिया ना होता तो कुछ ना होता। लेकिन ये क्या वजह कि उसके बावजूद मीडिया से आपकी शिकायतें ख़त्म ही नहीं होती, आप उनको सहाफ़ियों को बुरा भला कहने से बाज ही नहीं आते? अच्छा नहीं, ये अच्छा दो मुख्तलिफ बातें हैं। देखें मीडिया जो है ना एक मीडियम है, ठीक है ना, और वो मीडियम आपने बिल्कुल हमें प्रोवाइड किया और ऐसे ऐसे वक्त में प्रोवाइड किया है जिस वक्त जो है ना एक वक्त आ गया था कि खान साहब का नाम लेना ही जो है ना एक जुर्म बन गया था, मतलब लोग उसको म्यूट कर देते थे। आप यकीन करें, आप सोच नहीं सकते कि चैनल्स को आपकी वजह से हाँ जी कितनी सख्ती फेस करें, मैं बिल्कुल उससे एग्री करता हूँ। मगर देखें वो ख्यालात तो खान साहब के थे ना, वो ट्रेनिंग खान साहब की थी, मीडियम आपका था और उसमें आपने मीडियम फेयरली प्रोवाइड किया। मतलब शुरू में वो उस तरह की सेंसरशिप नहीं हुई जिस वजह से घर घर तक वो ख्यालात पहुँचे, वो आया। अच्छा दूसरा जो सेकंड फेस आया ना, देखें वो बिल्कुल उस पर खान साहब भी हमेशा ख़ास तौर पे जैसा सोशल मीडिया दूसरी चीज़ों का अक्सर एट्रीब्यूट कर दिया जाता है कि वो एक डिफरेंट बॉल गेम है। एक अगर सोशल मीडिया का रखें उस पर किसी का कंट्रोल नहीं, मगर इस जो आप हवाला दे रहे हैं ना वो बेसिकली हुआ है मतलब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे एक किस्म का आप समझ लें कि तहरीक इंसाफ की तरफ से जो ज़ुबान इस्तेमाल की गई, आप उसका इशारा करें। देखें वो जहाँ तक मेरी अपनी ज़ाती राय है, देखें अगर कोई आपके ख़िलाफ़ भी बोलता है ना तो वो देखें आपको एक किस्म की स्पेस दे रहा है, मतलब कोई इमरान खान साहब की ज़ात को क्रिटिसाइज़ कर रहा है, आपको नेशनल एयर टाइम पे मिल रहा है। बाकी व्यूज़ तो मैं अपने रख रहा हूँ, आवाम भी अपने व्यूज़ रख रही है। अब लोग बड़े समझदार हो गए, अगर वो आपकी उन्होंने 5 मिनट की बात अगर खान साहब के ख़िलाफ़ भी सुनी है तो वो उससे मुतासिर नहीं हो, क्योंकि वो काउंटर नैरेटिव भी कहीं ना कहीं सुन रहे हैं। शायद वो आपके चैनल पर ना हो, वो किसी और चैनल पर तो होगा, तो वो चीज़ें बैलेंस हो जाती है। तो मेरे ख्याल से हमने शायद उस वक्त उस चीज़ का ज़्यादा ऑफेंस ले लिया और इसी वजह से आपने देखा बैरिस्टर गौहर ने और उमर अयूब साहब ने गैर मशरूत माफ़ी मांगी। तो क्रिटिसिज्म आपको हमेशा आगे लेके मेरे रिपोर्टर से बात की थी तो उन्होंने भी ये बात की कि वो सबके लिए बात नहीं थी। लेकिन इमरान साहब वैसे आपकी बात से मुझे ख्याल आ रहा था कि वो मीडिया हमेशा ही सॉफ्ट टारगेट होता है, अक्सर ही हम सुनते रहते हैं। काजी साहब ने भी आज मीडिया के ऊपर काफ़ी गुस्सा भी किया। देखिए हुकूमत तो बल्कि जब आपकी हुकूमत ख़त्म हुई तो समीना और मैं हम इकट्ठे थे तो खुद खान साहब ने उस मीटिंग में कहा कि मुझे मुखातिब करके कि तुम मुझे 30 साल से जानते हो, मैं तुम्हें 30 साल से जानता हूँ। तो मामला ये है कि जो लोग वो लोग जो 30-30, 32-32 साल से खान साहब को जानते हैं और उनकी पूरी जद्दोजहद में शायद हम लोगों ने यार हमसे मुराद ये नहीं कि मैं बतौर इमरान याकूब कह रहा हूँ, मैं बतौर एक सहाफ़ी के आपसे बात कर रहा हूँ कि
میڈیا نے جتنا ان کو سپورٹ، تیسری رائے کو جگہ دی بالکل، اور اس وقت جس وقت وہ اس پائے کے لیڈر بھی نہیں تھے، ان کا جو کرزما بنا اس میں میڈیا کا بڑا کردار ہے. لیکن آپ، میرا تو صرف یہ سوال کا مقصد تھا کہ کیا ایسا نہیں ہے کہ جو وہ لوگ جو حادثاتی طور پہ لیڈر بن گئے وہ زیادہ اب شاید انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ میڈیا کو برا بلا کہیں گے تو جلدی لیڈر بن جائیں گے. نہیں آپ، اچھا یہ ایک اینگل ہے، دیکھیں سوشل میڈیا پہ پذیرائی ملتی ہے اگر آپ کسی کو کرٹیسائز کریں ایک وہ، مگر وہ دیکھیں وہ وقتی پذیرائی ہے. اگر لانگ ٹرم آپ نے دیکھنا ہے آپ کا قد کاٹ کس چیز سے ہے، وہ آپ کے کام باقی چیزوں سے ہوگا. اب یہ ظاہری بات، پولیٹیشنز اور میڈیا کا لو اینڈ ہیٹ ریلیشن شپ چلتا ہی رہتا ہے. آگے بڑھتے ہیں. آج 2-3 بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہوئی ہیں. سب سے اہم بات جو میں کرنا چاہوں گا، کیونکہ یہ خود قانون دان بھی ہیں، یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ابھی آرڈیننس ہوا ہے، اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ بنیادی کیا ہے؟ بنیادی وجہ جو میں دیکھتا ہوں، یہ جو غیر آئینی ترمیم کرنا چاہ رہے تھے رات کے اندھیرے میں، وہ نہیں ہو سکی. اب انہیں خدشہ ہے، اس کو انہوں نے پاس کرانا ہے ہر صورت میں، اور اس کے راستے میں کچھ رکاوٹیں ہیں. ایک سب سے بڑی رکاوٹ ہے 63A. 63A کو ریویو آپ کو پتہ ہے پینڈنگ ہے، اس کا بینچ بننا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں اس طرف جا رہی ہیں. اور یہ جو ہے نا، دیکھیں بنیادی طور پہ پریکٹس اینڈ پروسیجر، پی ٹی آئی کا نقطہ نظر ایک طرف رکھ دیں، مگر یہ حکومت کس لیے لائی تھی؟ یہ چاہ رہی تھی کہ فرد واحد کے ہاتھ سے اختیار نکالنا ہے، بینچ بنانے میں بھی جمہوریت ہو، جب 3 لوگ مل کے فیصلہ کریں گے تو وہ زیادہ بہتر فیصلہ ہوگا. تو آج آپ نے اسی آئیڈیا کی نفی کر دی. آپ نے کیوں نفی کی؟ کیونکہ آپ کو ایک جج اس میں پسند نہیں تھے. آپ نے کہا ان کو سائیڈ لائن کیسے کریں، آپ نے وہی اختیار واپس چیف جسٹس آف پاکستان کو دے دیا. تو آپ نے پھر فرد واحد کو مضبوط کر دیا. 3 رکنی کمیٹی نہیں 3 رکنی، مگر تیسرا رکن کس کی مرضی پہ ہے؟ نہیں لیکن بیرسٹر صاحب اس میں یہ کہتے ہیں، جیسے آپ نے 63A کی بات کی، تو حکومت تو خود کہتی ہے کہ جی اس کا نقصان تو ہمیں ہوا. آج تک انہوں نے وہ ری رائٹ کر دی انہوں نے کانسٹیٹیوشن، لیکن ہماری پنجاب حکومت بھی ختم کر دی، لیکن آج تک اس کا ریویو ہی نہیں لگا. اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ بہت سارے کیسز ہیں جس میں انہوں نے ریویو نہیں کیا، اس وجہ سے کہ ایک جج صاحب ہوتے ہی نہیں تھے یا وہ نہیں ہوتے تھے. اب چیف جسٹس جب کہیں گے تو سینئر موسٹ بھی ہوں گے، جو جج اویلیبل ہوں گے ان کو وہ ساتھ بٹھائیں گے اور معاملہ حل ہو جائے گا. ہاں جی، مگر 63A میں جس طرح یہ آرگیومنٹ دیتے ہیں، کانسٹیٹیوشن انہوں نے جی کس طرح سے ری رائٹ کیا. دیکھیں ایک بنیادی اصول ہے، آپ کی چوری ہو گئی ہے تو چوری، آپ کا موبائل چوری ہوا ہے تو پولیس آپ کو موبائل ریکور کرا کے دے گی کہ نہیں؟ یہ کہتے ہیں نہیں ہمیں سزا دے دیں، موبائل ہمارے پاس رہنے دیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سزا تو پوری ملے گی نا، چیز واپس جائے گی. آپ کا ووٹ کس طرح سے کاؤنٹ ہو سکتا ہے؟ یعنی حکومت کا یہ آرگیومنٹ ہے کہ ووٹ کاؤنٹ ہو جائے بھلے بعد میں ڈسکوالیفیکیشن. اور وہ کس لیے؟ کیونکہ ایک غیر آئینی ترمیم پاس کرانی، اور وہ آئینی ترمیم کتنی خطرناک ہے. آپ نے مولانا فضل الرحمان صاحب کا بیان دیکھ لیا، باقیوں کا دیکھ لیا کہ آپ ڈائریکٹ ایک ادارے پہ حملہ کرنے جا رہے ہیں، آپ کو احساس ہی نہیں ہے. دیکھیں نون لیگ دوسری دفعہ یہ غلطی کر رہی ہے. پہلا سپریم کورٹ کا حملہ ان کے ذمہ جاتا ہے، اور آج یہ ایک دوبارہ اس سے بھی بڑا حملہ کرنے جا رہے ہیں. اور انہیں لیکن آپ نے مولانا کی بات کی ہے، آج جو ان کی پریس کانفرنس تھی اس میں انہوں نے اس بات کو ایڈمٹ بھی کیا، اور خود خان صاحب نے بھی اس پہ بات کی کہ جو آئینی عدالت کا قیام تھا اس کے اوپر ایک ڈسکشن ہو بھی سکتی ہے، اور پہلے تو سب اس پہ راضی بھی تھے میثاق جمہوریت کی وجہ سے. تو اب اس میں کیا پرابلم ہے؟ اگر یہ لے کے آئی ہے آئیڈیا حکومت تو کیوں نہیں اس پہ سوچا جا سکتا؟ آپ پہلے تو اس چیز کا فیصلہ کریں آپ کے ملک میں آئینی عدالت ہے کہ نہیں. سپریم کورٹ آپ کی آئینی عدالت ہے، مطلب ہم ریئلائز ہی نہیں کر رہے. ایک وہ آئینی عدالت موجود ہے، آپ کی ہائی کورٹس آپ کی آئینی عدالتیں، آئینی عدالتیں آپ کے ہاں موجود ہیں. آپ کو پرابلم کیا فیس ہو رہی ہے؟ جو بظاہر آرگیومنٹ دیکھتے ہیں، جو لا منسٹر صاحب نے بھی فلور آف دا ہاؤس پہ بات کی، جی عام بندے کے کیسز ڈسپوز آف نہیں ہوتے. بھئی عام بندے کے کیسز ڈسپوز آف ہو سکتے ہیں، بینچ مینجمنٹ چیف جسٹس کی بہتر ہو، مانیٹرنگ بہتر ہو، مگر ایک اور عدالت بنانے سے تو یہ مسئلہ نہیں حل ہوتا. آپ کیوں ایک اور عدالت بنانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ جو بیسیکلی ریزرو سیٹ والی ججمنٹ آئی آپ کو پسند نہیں آئی، آپ ججز کو سزا دینا چاہتے ہیں. آپ ان کا وہ مقام سپریم کورٹ کا کرنا چاہتے ہیں جو ہائی کورٹ کا بھی نہیں ہے. آپ اسے ہائی کورٹ سے بھی ایک نچلی عدالت بنانا چاہ رہے ہیں کہ مطلب 199 کے تحت ہائی کورٹ کے پاس تو اختیار ہوگا، مگر اوپر سپریم کورٹ کے پاس کچھ نہیں ہوگا. وہ خالی فیملی والی اپیلیں سنیں، وہ سروس ٹرائیبیونل سے جو گئی ہوئی اپیلیں ہیں وہ سنیں، اور کوئی کام نہ کرے. تو یہ چیز بنتی نہیں. اور پھر جو تھوڑی ایک ٹیکنیکل بات ہو جاتی ہے، دیکھیں ہم کامن لاء کنٹری ہیں،
کامن لا کنٹریز میں کانسٹیٹیوشنل کورٹس نہیں ہوتی ہیں علیحدہ سے، آپ کی جو ہے وہی کورٹ دیکھتی ہے. جیسا انگلینڈ کا ماڈل دیکھ لیں، ان کی سپریم کورٹ موجود ہے، وہی سب کچھ دیکھ رہی ہے. اگر دیکھیں اس میں آپ کو کوئی بہتری چاہیے تو اگر آپ کی آرگومنٹ مان بھی لیں، آپ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے درمیان ایک اور ٹیئر بنا لیں، جیسا کورٹ آف اپیل انگلینڈ میں موجود ہے، سارا ایپلیٹ کام اس کو دے لیں.